बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम मुस्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ान मोहतरम, नजफ से करबला जाते हुए एक अज़ादार के साथ हुआ मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का जिंदा मौजज़ा। कितना खुशकिस्मत इंसान था वो कि ये जिसके साथ ये मौजज़ा हुआ कि खुद उसके साथ मौला इमाम ज़माना ने गुफ्तगू की, कैसे मौला को नजफ से करबला पैदल जाते हुए वो मिला और मौला इमाम ज़माना ने क्या फरमाया उससे। इस जवार से यकीनन ये सुन के आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा कि आखिर इमाम ज़माना ने उससे कैसे मुलाकात की और इमाम ज़माना ने उसे क्या तोहफा बख्शा। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। आपसे गुजारिश है कि जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी दबा दें। वीडियो को लाइक करें और कमेंट में प्यारा सा लब्बैक या हुसैन लाजमी लिखिएगा। अज़ीज़ान मोहतरम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है जो कि मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए जो भी कोई एक कदम उठाता है और मौला हुसैन की तरफ सफर करता है तो तुम्हारी इस ज़ियारत का सवाब एक कबूल शुदा हज से भी ज्यादा है। तो सहाबी ने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक कबूल शुदा हज से भी ज्यादा का सवाब है मौला हुसैन की ज़ियारत का? तो फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि नहीं, 10 कबूल शुदा हज से भी ज्यादा का सवाब है। तो वो सहाबी तज्जुब का शिकार हो गया कि या रसूल अल्लाह, 10 हज से भी ज्यादा, वो भी कबूल शुदा हज? कहता कि या रसूल अल्लाह, 10 कबूल शुदा हज से भी ज्यादा मौला हुसैन की ज़ियारत का सवाब है, वो सिर्फ एक दफा करने से। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि 10 नहीं, 100 कबूल शुदा हज से भी ज्यादा का सवाब है। अब वो सहाबी परेशान हो गया और कहने लगा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 100 हज? फिर फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि नहीं, 100 नहीं, 1000 हज से भी ज्यादा सवाब है, वो भी कबूल शुदा हजों का। तो अब वो सहाबी जो है वो खामोश हो गया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि अगर तुम पूछते जाते तो मैं सवाब में इजाफा करता जाता। क्यों अज़ीज़ान मोहतरम, ऐसा है क्या? मौला हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का सवाब 1000 कबूल शुदा हज या उम्रों से भी ज्यादा है, इसलिए कि ये जो आपको तादाद नजर आती है कि कहीं पर 1 हज, कहीं पर 10 हज, कहीं पे 100 हज, तो कहीं पर 1000 हज, ये उस ज़ाहिर एक ईमान, उसके दर्जे, उसके यकीन, उसकी विलायत, उसकी मुवद्दत और उसके मर्तबे के मुताबिक है। जिसका मर्तबा, जिसकी विलायत, जिसकी मुवद्दत, जिसका ईमान जितना बुलंद तर है तो उसका सवाब भी उतना ही बुलंद तर है। और वजह क्या है? वजह यह है कि अगर हज को हयात मिली है तो वो मौला हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के खून की वजह से मिली है। काबा अगर बच गया है, काबा और उसका तमाम का तमाम रद्द अमल अगर आज महफूज है तो उसकी वजह क्या है? वजह मौला हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की वो अजीम कुर्बानियां हैं। मौला हुसैन की ज़ियारत का जो सवाब है शायद ही कोई लफ्जों में बयान कर पाए। मौला हुसैन की इतनी अजीम कुर्बानियों की वजह से हज बचा। तो इसलिए तो फरमाने मासूम है कि पूरा साल चाहे नमक से रोटी खाओ मगर मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत को कभी भी तर्क मत करो। चाहे कर्जा लेकर आओ मौला की ज़ियारत पे और तुम्हारे उस कर्जे के जिम्मेदार हम खुद होंगे। उसका कर्जा जो उठा के लाओगे वो अदा हम करेंगे, तुम्हें किसी किस्म की कोई तंगी परेशानी तकलीफ नहीं होगी। अज़ीज़ान मोहतरम, नजफ से करबला इश्क का सफर शुरू होता है और इस पूरे सफर में मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हर मोमिन के साथ होते हैं। अरबाइन के दौरान लाखों ज़ायरीन के साथ बहुत सारे मौजज़ात होते हैं। मौला हर मोमिन को इस सफर इश्क पे बुलाए। बहुत से मौजज़ात ऐसे हैं जो मौला के इस रास्ते पे ज़ायरीन के साथ अल्हम्दुलिल्लाह होते हैं। ऐसे ही हमारे एक भाई है, एक अज़ादार, जिनके साथ मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का मौजज़ा हुआ, जो कि आपको उन्हीं की ज़ुबानी से मैं सुनाती हूँ कि किस तरह उस भाई के साथ मौजज़ा इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का हुआ। लेकिन कुछ काफिर ऐसे भी हैं, आज भी मौजूद हैं, जो कि कहते हैं कि नाउज़ुबिल्लाह मौला के मौजज़ात जो है वो नहीं होते। ऐसे वो लोग हैं जिनका खुद का ईमान पूरा नहीं है, जिनको खुद नहीं मालूम कि वो इस दुनिया में लेने ही क्या आए हैं, जो कि ईमान से बहुत बहुत ज्यादा दूर हैं, जिनको पता ही नहीं कि ईमान चीज क्या है, जिनके दिलों में अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है ही नहीं, तो वो क्या जानेंगे इस पाक घराने की, इस पाक घर की हस्तियों के बारे में कि ये क्या हैं।
تو چلیے عزیزان محترم آپ کو آپ کے اس بھائی کی زبان سے ان کا ساتھ جو معجزہ ہوا وہ آپ کو سناتی ہوں، جسے سن کے میرا بھی دل باغ باغ ہو نجف گیا۔ سے کربلا تک، تو نجف سے کربلا چلتے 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 میں میرا ایک دوست تھا میرا بھائی، وہ اس کے پاس ہی میں نے اپنا پرس اور اپنا جو موبائل سب رکھا ہوا تھا، آگے صاحب 2 منٹ، اور وہ رہنے کے بعد ایک وقت وہ آیا، ایک اتنی کروڑوں کی مجمع ہوتا ہے اس میں وہ بھی دور ہو گیا مجھ سے اور میں بھی دور چلا گیا۔ اب کیا ہوا، نہ میرے پاس آگے صاحب موبائل، نہ میرے پاس پرس، اب میرے پاس کچھ نہیں، اور میں پریشان، میں نے کہا مولا اب میں کیسے جاؤں، میرا پاسپورٹ تک نہیں ہے۔ تو میں نے کوئی بات نہیں، میں صبر کیا، بس میرے ہاتھ میں ایک تسبیح تھی اور علم مولا کا لیا ہوا، اور میں چلتا چلتا جا رہا۔ ایک وقت ایسا ہے، ایک مقام پڑا، مقام پڑنے کے بعد میں نے آرام کیا، آرام کر کے جب میں چلنے لگا تو دیکھا میرے جیب میں سے تسبیح بھی چلی گئی۔ اب آقا صاحب میں بڑا پریشان ہوا، میں نے کہا پروردگارا ایک تیری تسبیح تو بچی تھی جو میں عبادت کرتے ہوئے جا رہا تھا، تیرا نام لیتا ہوا جا رہا تھا، یا حسین پڑھتا ہوا جا رہا تھا، اب تو وہ بھی نہیں رہی، تو میں نے کوئی نہیں پروردگار اے میرے مولا میں صبر کروں گا، میں اپنی انگلی سے تسبیح پڑھوں گا۔ میں تسبیح پڑھتا رہا۔ ایک وقت آنے کے بعد ایک مغرب کی اذان ہوئی، وہاں نماز پڑھی، زیارت عاشورہ ہوئی، اٹھنے کے بعد میں جیسے چلنے لگا، آپ یقین نہیں مانیں، میں نے جیب میں ہاتھ ڈالا، جیسے چھن سے آواز آئی، میں نے کہا ارے یار میری تو جیب میں ہی تسبیح تھی، تو میں نے وہ تسبیح نکالی، میں نے چلو اب اللہ کا شکر ہے میرے پاس تسبیح آ گئی۔ اب آغا صاحب آپ یہ دیکھیں گے میں نے تسبیح نکالی، اور نکالنے کے بعد میں پڑھنے لگا۔ اب میں یہاں جتنے بھی مسلم ہیں ہر سب سے ایک سوال پوچھتا ہوں، ایک تسبیح کے اندر کتنے امام ہوتے ہیں؟ کتنے امام ہوتے ہیں جو پیش جو دو آتے ہیں؟ کتنے ہوتے ہیں؟ 2 ہوتے ہیں۔ اب آپ یقین مانیے آقا صاحب آپ یہ تسبیح آپ کے سامنے ہے، میں نے تسبیح نکالی، میری تسبیح میں مجھے یاد ہے کہ اس میں پیش امام تھے، اور میں نے جیسے تسبیح نکالی اور میں نے دیکھا ارے اس تسبیح کے اندر تو پیش امام ہی نہیں ہے۔ آقا صاحب آپ دیکھ سکتے ہیں، اس تسبیح کے اندر تو پیش امام ہی نہیں ہے۔ میری آنکھ سے آنسو آئے، میں نے کہا بی بی یہ کیا؟ تو مجھے ایک آواز آئی پیچھے سے، اے علی عباس نقوی ابن اہل عادی، بے شک تو پریشان تھا، بے شک تیری تسبیح کھو گئی تھی، لیکن تو جانتا ہے تو کس کے لیے آیا ہے؟ تو کس کے لال کے لیے اربعین پہ آیا؟ ہاں یہاں تو آیا بی بی فاطمہ زہرا کی دعا سے آیا، یہاں پہ تیرا امام وقت کا امام ساتھ چل رہا ہے، مولا عباس پرچم کی ہوا بلند کر رہے، بے شک ہم نے تیری اس تسبیح سے پیش امام غائب کر کے بتایا کہ تیرا وقت کا امام ابھی زندہ ہے، تجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔